बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शोर डिजिटल के साथ मैं हूं फ़हीम अहमद। बांग्लादेश में इंतखाबात तो हो गए लेकिन कुछ सवाल छोड़ गए। मसलन इन इलेक्शंस में वो इनकलाबी नौजवान कहाँ गए जो एहतजाजी सियासत के साथ आगे आए थे। इनकी पार्टी क्यों कामयाब ना हो सकी। बांग्लादेश की फौज ने क्या वाकई न्यूट्रल किरदार अदा किया या पस पर्दा कुछ और था। क्या भारत एक बार फिर बांग्लादेश में अपना असर रसूख बढ़ा पाएगा। और सबसे अहम बात यह कि जो हालिया महीनों में पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान भाईचारा पैदा हुआ था, गर्मजोशी पैदा हुई थी, क्या वो बरकरार रहेगी या ताल्लुकात फिर ख़राब हो जाएंगे। इसी हवाले से आज डिस्कस करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक लाइन में समझ लें इन इलेक्शंस के रिजल्ट क्या रहे, क्योंकि इससे पूरे हालात और मुस्तकबिल समझने में आसानी होगी। इन इलेक्शंस में बांग्लादेश की साबिक प्राइम मिनिस्टर खालिदा जिया की पार्टी BNP ने 2/3 अक्सरियत हासिल की है, और जमात इस्लामी ने, जिस पर हसीना वाजिद ने एक वक्त में पाबंदी आयद कर दी थी, उसने भी तकरीबन 68 सीट्स हासिल की हैं। जबकि जो इनकलाबी नौजवानों की सिटीजन पार्टी थी, उसने सिर्फ 6 नशस्तें हासिल की हैं। ये पार्टी जमात इस्लामी के साथ इत्तेहाद करके इलेक्शंस में हिस्सा ले रही थी। इसके सरबराह नाहिद इस्लाम अपनी नशस्त जीतकर एक नई पार्लियामेंट में कम उम्र तरीन अरकान में शामिल हो गए। अब ये नताइज बहुत दिलचस्प है। इसकी वजह यह है कि बांग्लादेश की अवाम ने ना मजहबी जमात को अक्सरियत दी और ना इनकलाबी नौजवानों की जमात को। हालांकि लग ऐसा रहा था कि जमात इस्लामी और नौजवानों का इत्तेहाद बड़ी कामयाबी हासिल करेगा। अच्छा, अब ऐसा क्या हुआ कि वो नौजवान जिन्होंने ताकतवर तरीन हुकूमत को गिराया था, वो ज्यादा तादाद में सीटें हासिल नहीं कर सके। देखें, इसकी एक तो टेक्निकल रीजन है। वो ये है कि एनसीपी महदूद तादाद में सिर्फ 30 सीटों पर कॉन्टेस्ट कर रही थी। लेकिन अहम बात यह है कि इन 30 सीटों में भी इसने सिर्फ 6 सीट्स हासिल की हैं। अब कुछ तज्जियाकार इसे अपसेट कह रहे हैं, लेकिन इस अपसेट में एक बहुत बड़ा सबक है। वो सबक ये है, अगरचे नौजवान एहतजाजी तहरीक में फ़ाल और जज्बाती तौर पर तो मुतहरिक रहे, लेकिन इसके साथ साथ इनके लिए मसला ये था कि इनके पास मजबूत इंतखाबी मंशूर या लाहेमल नहीं था, ऑर्गेनाइज्ड तंजीमी ढांचा नहीं था। मुकामी सतह पर जो वोटर्स हैं उनके साथ मुस्तकिल राब्ते की कमी थी। हकीकत यह है कि जो सियासी जमातें होती हैं, उनके जीतने के लिए सिर्फ एहतजाजी तहरीक काफ़ी नहीं होती, बल्कि हर हलके में मजबूत सेटअप होना ज़रूरी है, ग्रास रूट लेवल पर। और मुनज़्ज़म मुहिम चलाने की सलाहियत होनी चाहिए इनके पास। जो लगता ऐसा है कि एनसीपी के पास फ़िलहाल नहीं थी। वो एहतजाज तो कर रहे थे, लेकिन उनके पास ये सलाहियतें कम थीं। और अगर जमात इस्लामी की बात करें, तो इनको भी महदूद नशिस्तें मिलने की वजह ये हो सकती है, बांग्लादेशी अवाम जो है किसी भी मज़हबी जमात से ज़्यादा नीम सेकुलर जमहूरी जमात को वोट देना पसंद करते हैं। इक़्तिदार पसंद सोच रखने वाले जो वोटर्स हैं, वो पूरी तरह से तैयार नहीं थे कि वो किसी मजहबी जमात को वोट दें। और मत भूलें कि इस पूरे सिनेरियो में अगरचे अवामी लीग नहीं थी, लेकिन उनके जो वोटर्स हैं, जो साबका वोटर्स हैं, वो मौजूद ज़रूर थे और वो जमात इस्लामी के सख्त मुखालिफ थे। तो फिर हो सकता है कि उन्होंने भी बीएनपी को वोट दिया हो। उनकी जमात तो थी नहीं, तो उन्होंने सोचा कि बीएनपी को वोट दिया जाए, ना कि जमात इस्लामी को। अब जमात इस्लामी और नौजवानों के मुकाबले में बीएनपी को 2/3 अक्सरियत देने की वजह अवाम की नज़र में रिवायती सियासी कुव्वत और तजर्बे पर भरोसा हो सकता है। बीएनपी के पास मुल्की सतह पर फैला हुआ इंतखाबी नेटवर्क, फंडिंग, वोटर्स बेस मौजूद है, जो बड़े पैमाने पर वोट हासिल करने के लिए इनके लिए बहुत ज़्यादा मददगार साबित हुआ होगा। इसके अलावा बंगाली अवाम शायद उम्मीद रखते हैं कि एक बड़ी जमात के ज़ेर क़यादत इक़्तिसादी चैलेंजेस, रोज़गार और समाजी मसाइल बेहतर तरीके से हल हो सकेंगे। यही वो वजूहात नज़र आती हैं कि जिनकी वजह से इनकलाबी नौजवानों की जमात और जमात इस्लामी अक्सरियत हासिल नहीं कर सके, जबकि बीएनपी वाज़ेह अक्सरियत से कामयाब हुई। बांग्लादेश के अवाम ने इस इलेक्शन में इस्तेहकाम को तरजीह दी। उन्होंने मुकम्मल तौर पर किसी एक नज़रियाती लहर पर वोट नहीं दिया, बल्कि एक ऐसी जमात को चुना जिसे वो समझते हैं कि वो हुकूमत चलाने के काबिल है। इसका मतलब ये है कि बंगाली अवाम अब नारों से ज़्यादा और एहतजाज से ज़्यादा कारकर्दगी देखना चाहते हैं, मसाइल का हल देखना चाहते हैं। इसे नौजवानों की पार्टी की नाकामी नहीं कहा जा सकता, बल्कि ये इस बात की तरफ इशारा है कि इन्हें वाज़ेह प्रोग्राम और मुसलसल काम की ज़रूरत है। फिलहाल बांग्लादेश के वोटर एक बैलेंस चाहते हैं। वो एक
پرامن ماحول چاہتے ہیں، پرسکون ماحول چاہتے ہیں، نہ وہ مکمل طور پر کسی مذہبی جماعت کو ووٹ دینے کے حق میں اور نہ تجربہ کار لوگوں کو، بلکہ وہ درمیانی راستہ چاہتے ہیں جہاں استحکام بھی ہو اور تبدیلی بھی آہستہ آہستہ آئے۔ اب آتے ہیں دوسرے سوال پر کہ بنگلہ دیشی فوج کا کردار کیا رہا اس پورے سینیریو میں۔ دیکھیں، جنوبی ایشیا کی تاریخ کا جائزہ لیں تو اکثر ملکوں میں فوج کا کردار سیاست میں بہت اہم رہا ہے، بلکہ ہم سے زیادہ کون جان سکتے ہیں اس حوالے سے۔ لیکن اس بار بنگلہ دیشی فوج نے جمہوریت کو پروان چڑھنے کا پورا موقع دیا۔ انہوں نے موقع ہونے کے باوجود براہ راست مداخلت نہیں کی، انہوں نے اقتدار پر قبضہ نہیں کیا، نہ اس الیکشن کو سبوتاژ کیا۔ یہ ایک مثبت اشارہ ہے کہ کم از کم اس مرحلے پر فوج نے سیاسی عمل کو آگے بڑھنے دیا۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ فوج کا کوئی اثر نہیں ہوتا یا ہوگا نہیں، لیکن یہ اس بار کھلی مداخلت نہ کرنا یہ بہت اہم بات ہے۔ اس سے سسٹم کو چلنے کا موقع ملے گا اور جمہوریت مضبوط ہوگی۔ اس کی وجہ سے بے شک بنگلہ دیش کی فوج کی تعریف بنتی ہے جس نے جمہوریت کو پھلنے پھولنے کا موقع دیا ہے۔ اب آتے ہیں تیسرے سوال کی طرف کہ کیا بھارت دوبارہ بنگلہ دیش میں اپنا اثر و رسوخ بڑھا پائے گا؟ دیکھیں، یہ سوال بہت حساس ہے۔ بھارت اور بنگلہ دیش کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ تاریخی ہیں، کوئی انکار نہیں کر سکتا، جغرافیائی لحاظ سے، سیاسی لحاظ سے، ہر لحاظ سے۔ لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ بنگلہ دیش کے اندر اس وقت ایک بہت بڑا طبقہ ایسا موجود ہے جو سمجھتا ہے کہ بھارت کی جو مداخلت ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گئی تھی، اس لیے وہ بھارت کو زیادہ پسند نہیں کرتا۔ حسینہ کی حکومت گرنے میں اس کے اپنے اقدامات تو شامل تھے ہی، لیکن اینٹی انڈیا سینٹیمنٹس بہت زیادہ تھے۔ ان سینٹیمنٹس کا حسینہ کی حکومت گرانے میں اہم کردار تھا۔ نئی حکومت میں بنگلہ دیش بھارت تعلقات اس فیکٹ پر منحصر ہیں کہ کیا بھارت بنگلہ دیش کو برابری کی سطح پر تسلیم کرے گا، اسے خود مختار سمجھے گا اور اس کے اندرونی معاملات میں مداخلت بند کرے گا کہ نہیں۔ اگر بھارت نے مداخلت بند کی تو تعلقات بہتر رہ سکتے ہیں، لیکن اگر بھارت کا پرانا رویہ رہا اور بھارت نے بنگلہ دیش کو کالونی یا اپنی ایک سٹیٹ سمجھ کر چلانے کی کوشش کی تو بنگالی عوام اور حکومت کی طرف سے سخت رد عمل بھی آئے گا۔ اب آتے ہیں سب سے اہم سوال کی طرف کہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان جو اچھے تعلقات پیدا ہوئے ہیں کیا وہ جاری رہیں گے، وہ گرم جوشی جاری رہے گی یا نہیں؟ دیکھیں، فی الحال ایسا نہیں لگتا کہ یہ گرم جوشی فوری طور پر ختم ہو جائے گی، کیونکہ بی این پی روایتی طور پر پاکستان کے ساتھ بہتر تعلقات کی حامی رہی ہے۔ ماضی میں بھی ان کے دور میں دونوں ملکوں کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ نسبتاً بہتر رہے تھے ان کمپیریزن ٹو عوامی لیگ۔ اگر نئی حکومت اسی لائن پر چلتی ہے تو تعلقات میں جو بہتری ہے اس کا سلسلہ جاری رہ سکتا ہے۔ البتہ یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ خارجہ پالیسی صرف جذبات پر نہیں چلتی، بلکہ اس کے لیے بہت سارے دیگر فیکٹرز بھی ضروری ہوتے ہیں۔ اس میں معاشی مفادات ہوتے ہیں، علاقائی دباؤ ہوتا ہے، عالمی سیاست، یہ سب شامل ہوتے ہیں۔ ویسے ہمارے کچھ اینالسٹ کو تو یہ بھی لگتا تھا نا کہ افغانستان میں جب نئی حکومت بنے گی، حکومت تبدیل ہوگی، طالبان آئیں گے تو پاکستان کو فائدہ ہوگا، لیکن ایسا ہوا نہیں، اس کے الٹ ہوا۔ لیکن ظاہر ہے طالبان جیسے ایک کٹر مذہبی گروہ میں وہ ایک الگ طرح کی چیز ہے، اور جو بی این پی جیسی جمہوری جماعت ہے ان کا جو تشخص ہے یا ان کا جو کام کرنے کا طریقہ ہے وہ الگ ہے۔ تو امید یہی کی جا سکتی ہے کہ دونوں ملکوں میں تعلقات بہتر ہو جائیں گے اور بہترین تعلقات قائم رہیں گے۔ آخر میں کنکلوژن یہ ہے کہ بنگلہ دیش کے الیکشن نوجوانوں کے لیے ایک سبق ہے۔ وہ سبق یہ ہے کہ سیاست میں صرف احتجاجی تحریک اہم نہیں ہوتی، اس کے ساتھ ساتھ تنظیمی ڈھانچہ، لانگ ٹرم ویژن، اہلیت اور تجربہ بہت ضروری ہوتا ہے۔ امید ہے کہ بنگلہ دیش کے نوجوان اگلے انتخابات میں مزید بہتری کے ساتھ میدان میں آئیں گے اور حکومت بنا کر جو انہوں نے خواب دیکھے تھے وہ پورے کریں گے۔ اور ہاں، اس پوری ایپیسوڈ میں پاکستانی نوجوانوں کے لیے بھی ایک سبق ہے، وہ اس سے بہت کچھ سیکھیں گے کہ کیسے اپنے خوابوں کے لیے آگے بڑھا جاتا ہے اور ملکی معاملات میں اپنا کردار ادا کیا جا سکتا ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔